बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कोई इतना जालिम और बदबख्त कैसे हो सकता है? पंजाब पुलिस ने यह साबित किया और ये बताया, बल्कि जवाब आया उन मुजरिमान की जानिब से कि जी बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि उन्होंने ये एक्सेप्ट किया, ये माना कि ये जुल्म, ये बर्बरियत और ये दरिंदगी हमने खुद की है। गुज़श्ता वीडियो के अंदर सियालकोट के अंदर जो एक दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया था, उसके मुतालिक जो इब्तदाई तफ्तीश पुलिस ने रखी थी एसपी उस्मान सैफी साहब के बकौल, वो सारी चीज़ें मैंने आपके सामने रखी थी, लेकिन वो थी इब्तदाई चीज़। अब मज़ीद कुछ इंकशाफात सामने आए हैं और कुछ सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई है, वो भी आपके साथ शेयर करनी है। और कुछ नई चीज़ें सामने आई हैं, कुछ नई डेवलपमेंट हुई है इस केस के अंदर, वो आपके सामने रखनी है। लेकिन वो इब्तदाई तफ्तीश थी। अब और बहुत से इंकशाफात किए हैं, उन मुजरिमान ने बताया है कि ये वारदात उन्होंने कैसे की है। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज भी हासिल कर लिया है और वो सीसीटीवी फुटेज भी आपके साथ शेयर करनी है। और मजीद जो इंकशाफात हुए हैं मुजरिमान की जानिब से, वो आपके सामने रखने हैं। यकीन माने ये इंकशाफात आपके रोंगटे खड़ा कर देंगे। फिर आपसे गुजारिश है, अगर आप में से कोई भी बंदा जो नरम दिल का मालिक है, वो ये वीडियो कम से कम न देखे। इंतहाई खतरनाक और इंतहाई दर्द भरी दास्तान है, दर्द भरी हकीकत है जो कि आपके सामने रखनी है। बहरहाल, सास सुगरा बीबी जिसका नाम था, और उसकी नंद यास्मीन यानी सुगरा की बेटी, और इसके अलावा यास्मीन का एक बॉयफ्रेंड नवीद उर्फ सोनी, और उसके साथ फिर यास्मीन का बेटा अब्दुल्ला, ये 4 लोग शामिल थे। तफ्तीश के दौरान सुगरा बीबी ने यह बताया कि जुम्मे के दिन नवीद को लाहौर से बुलाया गया। नवीद जुम्मे के दिन अपने घर आया, उनके घर यानी जो जारा का घर था, जो सुगरा बीबी का घर था। मेन गेट से नवीद को घर के अंदर इंटर नहीं किया गया, जहां से पहली चीज यानी पहला एक क्लू मिला। उसकी वजह यह थी कि दूसरे गेट से यानी हमसाये के घर से उनको दीवार फैलाकर नवीद को घर लाया गया। जब हमसाये ने पूछा कि आप अपने गेट से, मेन गेट से इनको घर में इंटर क्यों नहीं कर रहे, तो फिर सुगरा बीबी की जानिब से ये बताया गया कि हमारे मेन गेट के अंदर करंट आया हुआ है, तो लिहाजा ये हमारे मेहमान हैं, तो इसी वजह से हमने इनको यहां से इंटर करना है। बेसिकली मकसद ये था कि मेन गेट के सामने हमसायों के एक सीसीटीवी फुटेज कैमरा लगा हुआ था, उसमें सीसीटीवी फुटेज बननी थी, तो उसके डर से, ताकि ये पता ही ना चले कि नवीद इस घर में आया या फिर नहीं आया, दूसरे रास्ते से दीवार फैलाकर जुम्मे वाले रोज उसको अपने घर के अंदर इंटर किया गया। और जुम्मे वाले रोज ये प्लानिंग की गई कि अब जारा को हमने कैसे कत्ल करना है। ये दौरान इंकशाफात, दौरान तफ्तीश उन्होंने ये इंकशाफात किए हैं। बताया कि हमने मुख्तलिफ इंडियन फिल्मों से कुछ आइडियाज लिए कि कैसे कत्ल करना है, क्या करना है, और कौन सा आला हमने इस्तेमाल करना है, और उसके बाद फिर हमने क्या करना है। तो पहले ये सोचा कि हम इसको गोली मार देते हैं। फिर ये हमारे माइंड में आया कि नहीं, गोली नहीं मारते, क्योंकि गोली की गूंज, आवाज इतनी ज्यादा होगी और उसमें खौफ खराश भी फैल सकता है। कुछ गिरदो नवा के जो हमसाए हैं, लोग हैं, वो भी अंदर हमारे आ सकते हैं, तो मामला थोड़ा सा बिगड़ सकता है। तो लिहाजा इसको स्किप कर देते हैं, कुछ और प्लान किया जाए। फिर हमने ये सोचा कि इसको नशा देकर, या जब ये सोई हुई हो उसी हालत में इसके मुंह के ऊपर तकिया रखकर, ये 4 लोग यानी अब्दुल्ला, नवीद, यास्मीन और सास और उस खाला उसकी जो सुगरा बीबी है, ये 4 लोग इसके ऊपर हमला कर देंगे, जारा को मार देंगे। तो ये जुमे वाले रोज प्लानिंग बनाई, और उसके बाद फिर हफ्ते के दिन मकामी मार्केट के अंदर ये सारे लोग चले गए छुरी और टोका खरीदने। मकामी मार्केट से छुरी और टोका खरीदा, जिसकी सीसीटीवी फुटेज पुलिस ने हासिल कर ली है, जहां से ये छुरी और टोका खरीदते हैं, और वो खरीदने के बाद ये गोल गप्पे खाते हैं, बोतलें वहां से पीते हैं, जिसकी सीसीटीवी फुटेज भी मौजूद है, यानी वो एंजॉय कर रहे हैं। ये हफ्ते के दिन है। उसके बाद फिर अगला दिन इतवार का आता है। इतवार वाले दिन ये लोग वारदात करते हैं, और वारदात करते हैं जब वो नमाज पढ़ रही होती है जारा। जो ही वो सजदे के अंदर जाती है, ये चारों लोग उसके ऊपर चढ़ जाते हैं, और नवीद और अब्दुल्ला उसके बाजू और टांगों को काबू कर लेते हैं। यास्मीन भी उनके साथ होती है, जबकि सुगरा बीबी जो उनकी सास है, वो उनके मुंह के ऊपर तकिया रखती है। तकिया रखने के बाद उनका सांस बंद हो जाता है, और वो मौत और जिंदगी की कश्मकश में वो लम्हात गुजार रही होती है। इसी दौरान जारा बीबी का वो 2.5 से 3 साल का बेटा
ساتھ آتا ہے، وہ اپنی ماں کو دیکھتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ اس کی دادو ان کی ماں کو مار رہی ہے اور ان کی ماں زندگی اور موت کی کشمکش میں وہ لمحات گزار رہی ہے، وہ ہاتھ پاؤں ہلا رہی ہے اور ان کی وہ آخری لمحات ہے، وہ بیٹا روتا ہے، وہ اپنی آنکھوں سے سامنے دیکھتا ہے۔ اب اندازہ کریں وہ 2.5 سے 3 سال کے بچے کے اوپر کیا گزری ہوگی، کیا بیتی ہوگی، کیا اس کے مائنڈ میں آیا ہوگا کہ یہ میری دادو اور یہ میری پھپھو میری والدہ کے ساتھ کیا کر رہی ہے۔ تو بہرحال اسی دوران یاسمین نے اس کو چھوڑا، اس قتل کو، اور فوراً اس بچے کو لے کر باہر چلی گئی اور جا کر سلا دیا کہ نہیں بیٹا کچھ نہیں ہوا۔ باہر جا کر سلایا، واپس آئی، دوبارہ وہ واردات مکمل کی۔ مکمل کرنے کے بعد پھر یہ طے کیا کہ اب اس یعنی باڈی کے، اس لاش کے جو ٹکڑے ہیں وہ ٹکڑے کیے جائیں گے، اور ٹکڑے کرنے کے بعد ٹکڑوں کو نالے کے اندر بہا دیا جائے گا، جبکہ جو سر ہے اس کو جلا دیا جائے گا، کیونکہ سر اگر بہا دیا جائے تو اگر وہاں سے ریکور بھی ہوتا ہے تو تاکہ فرض کریں وہ لاش یا پھر وہ بوری کسی کے ہاتھ میں آ جاتی ہے تو یہ یعنی تصور ہی نہ ہو کہ یہ لاش اس کی تھی۔ جلا اس لیے گیا سر کو تاکہ اس کی شناخت نہ ہو سکے۔ یہ واردات ساری مکمل کرنے کے بعد جب ایک دن بعد زارا کے والد شبیر اپنی بیٹی کے گھر پہنچے، جب ان سے رابطہ نہیں ہوا تو جب وہ وہاں پر پہنچے، کیونکہ وہ اس وقت پولیس کے اندر حاضر سروس ASI کے عہدے پر تعینات ہیں، جب وہ اپنی بیٹی کے گھر پہنچے انہوں نے پوچھا کہ زارا کہاں پہ، تو ان کو بتایا گیا وہ تو 2 دن پہلے یہاں سے کسی یار کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ پنجاب پولیس سے ان کا تعلق ہے، ان کو پتہ چل گیا کہ معاملہ یہاں سے خراب ہے، انہوں نے مقامی پولیس کو اطلاع دی، اغوا کا مقدمہ درج کرایا، اور اس کے بعد پھر جب مقامی پولیس وہاں پر پہنچی اور انہوں نے اپنے روایتی انداز سے تفتیش کا آغاز کیا تو پھر کچھ کڑیاں آپس میں ملی اور پتہ چلا کہ انہوں نے ان کو قتل کیا ہے۔ چاروں لوگوں کو پنجاب پولیس نے گرفتار کیا۔ گرفتار کرنے کے بعد جب ان کو حوالات میں بند کیا تو تفتیش کی، تو تفتیش کے دوران یہ ساری سٹوری جو میں نے آپ کے سامنے کی ہے، بتائی ہے، یہ خود اس سغرا بی بی جو ساس ہے اس زارا کی نہ صرف ساس ہے بلکہ خالہ بھی ہے، کیونکہ میں نے گزشتہ ویڈیو کے اندر آپ کو یہ بتایا تھا کہ زارا کی والدہ فوت ہو گئی تھی، تو زارا کے والد شبیر احمد نے یہ سوچا تھا کہ اب ان کو والدہ کی کمی محسوس نہیں ہوگی، تو لہٰذا میں ان کی خالہ کے ہاں جو ان کا بیٹا ہے یہاں اس کی شادی کر دیتا ہوں، یہاں اس کو بیاہ دیتا ہوں، تاکہ ماں کی کمی بھی محسوس نہیں ہوگی اور ساتھ اس کا گھر بھی بس جائے گا۔ لیکن اس کو یہ علم نہیں تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، کوئی اتنا ظالم، بدبخت اور درندہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد جب پولیس نے ان سے یہ پوچھا کہ آپ نے یہ ساری قتل کی واردات کیوں کی، تو اس میں ایک تو انہوں نے یہ بتایا کہ جو قدیر تھا، یعنی زارا کا جو ہسبینڈ تھا، شوہر تھا، وہ اپنی بیوی سے بے پناہ محبت کرتا تھا، وہ ہم سے محبت نہیں کرتا تھا، وہ اپنے پیسے اپنی بیوی کے اکاؤنٹ میں بھیجتا تھا تو ہمیں اس کی بیوی سے پیسے لینے پڑتے تھے، اور اس کے علاوہ کچھ دن پہلے انہوں نے سعودی عرب میں بھی اپنی بیوی کو بلایا تھا، وہ اپنی بیوی سے بے پناہ محبت بھی کر رہا تھا، ایک بیٹا ان کا ہو گیا تھا، اب اور بیٹا ان کا ہونے والا تھا، ان کی نسل مزید بڑھ رہی تھی، یہ تو مزید ہم سے دور چلا جاتا، تو لہٰذا ہم نے یہ ایک ہمارے مائنڈ میں یہ تھا۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ یہ جادو ٹونا ہمارے اوپر کر رہی تھی، تو اسی وجہ سے ہم نے یہ سوچا کہ اس کو اپنے راستے سے ہٹا دیتے ہیں۔ یہ جادو ٹونے والا جو حساب ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ عموماً ہم جو یعنی اس قسم کے جو کرائم دیکھتے ہیں تو ان کے اندر یہ ایک کہہ لیجئے کہ بنا بنایا ایک فکرہ ہے جو عموماً ہر ایک اس کے بعد قتل کے بعد یہ بول دیا جاتا ہے کہ فلاں بندہ ہمارے اوپر جادو ٹونا کر رہا تھا، تو اسی وجہ سے ہم نے یہ سوچا کہ ہم اس کو ایک سائٹ پر ہی کر دیتے ہیں۔ بہرحال اس کیس کے حوالے سے مزید پولیس ڈیٹیل سے تفتیش کر رہی ہے، جو کچھ ہمارے تک پہنچے گا بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔